बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अवामी पाकिस्तान जिंदाबाद। जनाब, मैं मंजूर आज़ाद बोल रहा हूँ। आज के वीलाग में हम जायज़ा लेंगे कि मुल्क में इस तरह का क्या सियासत चल रही है, इस वक्त क्या हो रहा है, और जनरल आसिम मुनीर जो मुल्क को सीधा करने और मुल्क को बचाने में लगे हुए हैं, वो कितना कामयाब होंगे। तो इस बात का जायज़ा लेते हैं कि सियासी पार्टियां कहाँ बैठी हुई हैं और जनरल आसिम मुनीर क्या कर रहे हैं। तो जनाब, ये बात तो सीधी सी सादी है और सबकी नज़र में है कि पीटीआई और इमरान खान अपने करतूतों की वजह से अताब में आए हुए हैं और उनका अंजाम वही होना है जो इस तरह की सियासत करने वालों का होता है। इमरान खान और उसकी पार्टी ने पता नहीं अवाम को क्या समझा था और पता नहीं मुल्क को क्या समझा था कि वो सीधा साधा पाकिस्तान और रियासत की टक्कर में आए, पाकिस्तान को बैरूनी तौर पर भी बदनाम करते रहे, रियासत से भी टक्कर ली, फौज में अंदरूनी तौर पर बगावत करने की कोशिश की, और ये सारी बातें खुलती जा रही हैं, यहाँ होती जा रही हैं। और इमरान खान जिन केसों में फंस गया है वो केस तो चलेंगे ही चलेंगे, और उनको क्या सज़ा होती है और क्या कुछ होता है वो तो ये केसेस की सज़ा पर ही मुनहसर है। मगर ये बात तो ज़ाहिर है और यहाँ है कि पीटीआई की सियासत और पीटीआई की पार्टी सिर्फ इमरान खान ही थे और इमरान खान के ऊपर ही चल रही थी। उसने जो भी सियासत चलाई, झूठ की सियासत चलाई या सिर्फ नारेबाजी की सियासत चलाई या अना परस्ती और ज़िद्दत की सियासत चलाई, तो उस सियासत का नतीजा जो निकलने वाला है वो निकल रहा है और निकल कर ही रहेगा। तो आइंदा की सियासत में हमें तो इमरान खान की सियासत मुल्क में नज़र नहीं आ रही। तो इस चैप्टर को जब तक ये इमरान खान के केसेस ख़त्म नहीं होंगे, ये चैप्टर जब तक क्लोज नहीं होगा। अब आते हैं नवाज़ शरीफ साहब की सियासत की तरफ। तो नवाज़ शरीफ साहब हमेशा ही जब भी उसको वज़ारत उज़्मा मिली है, उसने अपने मुल्क के आर्मी चीफ के साथ टक्कर ही ली है, ज़िद्दत ही ली है और उनके साथ बनाए नहीं रखी, और कई आर्मी चीफ को उसने हटाया और कुछ आर्मी चीफ्स ने इसको हटा दिया। तो ये भी नवाज़ शरीफ की एक ज़िद्दत वाली तबीयत है और ज़िद्दत की वजह से वो अपनी हर चीज़ को और अपनी हर बात को ऊपर रखना चाहता है, जिसकी वजह से उसको ये नतीजे देखने पड़ते हैं। मुशर्रफ की हुकूमत में भी वो सज़ा खाकर और फिर माफियाँ लेकर बाहर गया और 10 साल बाहर रहा, और इस हुकूमत में भी इसको जब सज़ाएँ हुई तो कुछ फौज की वजह से ही, वो तो अब बात यहाँ हो गई है कि जनरल बाजवा की वजह से ही उसको जो है सहूलत मिली और वो बाहर चला गया। और ये लोग हमेशा अपने पैसे पर घमंड में हैं और बाहर लंदन में बैठकर सियासत करते हैं। जब बेनज़ीर भी बाहर गई थी और दुबई में बैठ गई थी और ये भी लंदन में बैठ गए थे, तो उधर दोनों मिलकर फिर ये फ़ौज के ख़िलाफ़ उन्होंने साजबाज करके मिसा के जमहूरत बनाया था, वो भी इनका नहीं चल सका और बेनज़ीर साहिबा है जो मुशर्रफ से एनआर होकर के मुल्क में वापस चली आई। तो बेनज़ीर साहिबा को तो अब बहुत हो गई है, उसकी सियासत पर तो हम अब बात नहीं करेंगे। मगर नवाज़ शरीफ की सियासत भी ये है कि कुछ जनरल तो अब तो अखबारात में, मीडिया में भी आ रहे हैं कि इमरान खान और नवाज़ शरीफ दोनों एक तरह के हैं। जब इनको मुसीबत आती है तो नीचे गिर जाते हैं, पाँव भी पड़ते हैं,
اور جب ان کو اقتدار ملتا ہے تو پھر وہ گلے میں پکڑتے ہیں۔ تو اب جو اس وقت نواز شریف کی صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ نواز شریف باہر بیٹھ کر یہ اپنی سیاست چلاتا رہا۔ میں تو حیران ہوں اور عوام سے سوال پوچھتا ہوں کہ یہ لوگ کس طرح عوام کے اور ملک کے لیڈر بن سکتے ہیں، یہ کس طرح عوام کے لیڈر کہلا سکتے ہیں جو لوگ ملک میں بیٹھ کر سیاست نہیں کرتے اور سیاست صرف باہر بیٹھ کر سازشوں سے کرتے ہیں۔ تو یہ تو حقیقی لیڈر نہیں ہو سکتے، اور حقیقت یہ ہے کہ یہ جو سرمایہ دار لوگ ہیں اور بڑے لوگ ہیں یہ عوام کے حقیقی لیڈر نہیں ہیں، یہ صرف اپنی دولت کے زور پر سیاست چلاتے ہیں اور کرسیاں حاصل کرتے ہیں، اور ان کا مطمع نظر بھی یہ ہوتا ہے کہ کرسیاں حاصل کر کے دولت کمائی جائے۔ اور یہ سب کے سامنے ہے کہ ان لوگوں نے کس طرح دولت کمائی ہے اور کتنے دولت مند بن گئے ہیں۔ زرداری ہو یا نواز شریف، ان دونوں کے خلاف تو کیسز بھی ہیں، نیب میں کیسز تھے۔ تو شہباز شریف کی جب حکومت آئی تو انہوں نے چالاکی کر کے ایک بل پاس کیا جس کے ذریعے نیب کے یہ کیسز انہوں نے اپنے ختم کرائے، مگر بندیال جاتے جاتے اس نے اور تو برے کام کیے اور برے فیصلے کیے، مگر یہ اچھا فیصلہ کر گیا کہ یہ ان کے اس بل کو رد کر دیا اور ان کے سارے کیسز بحال ہو گئے۔ تو اب یہ ان کو کیسز کو بھی منہ دینا پڑے گا اور ان کیسز کے بھی سامنے آنا پڑے گا۔ تو نواز شریف جو ہے اگلی وزارت عظمیٰ کا امیدوار بن گیا ہے، اور ان لوگوں نے یہ سمجھ لیا ہے کہ پاکستان ہماری جاگیر ہے۔ کبھی بھٹو خاندان اس پر حکومت کرتا ہے تو کبھی شریف خاندان اس پر حکومت کرتا ہے۔ تو انہوں نے یہ بنائی ہے اسٹریٹجی کہ اب پاکستان میں جا کر ہیرو بن کر اور آیت اللہ خمینی بن کر جاؤں گا اور حکومت کروں گا، مگر اللہ کو جو منظور ہوتا ہے وہی ہوتا ہے۔ میں ایک بات بتاؤں کہ عمران خان کے ذہن میں بھی بڑا گھمنڈ تھا کہ میں بہت بڑا لیڈر بن گیا ہوں، مگر اس نے جو غلط کام کیے اور اس نے جو غلطیاں کی اس کی پکڑ تو ہونی ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کا قانون ہے، اللہ تعالیٰ کسی کو نہیں چھوڑتا کہ ہاں اللہ تعالیٰ ڈھیل دیتا ہے مگر اس کی پکڑ بہت سخت ہوتی ہے۔ تو پکڑ عمران خان کو تو ہو گئی۔ اب یہ نواز شریف کی باری ہے۔ نواز شریف نے بھی صرف اوپر اپنی کمائیاں کی ہیں۔ جب بھی آتا ہے میں ایک سوال پوچھتا ہوں سب لوگوں سے کہ 50 سالوں سے یہ لوگ حکومت کرتے آ رہے ہیں، بھٹو خاندان، شریف خاندان، اور بیچ میں عمران خان بھی آ گیا۔ تو ان لوگوں نے عوام کی حالت کیا بہتر کی، ملک کی حالت کیا بہتر کی ہے؟ کوئی بتائے تو صحیح کہ اسٹینڈرڈ آف لیونگ جو ہے عوام کا کتنا اونچا ہوا، عوام کی مصیبتیں پریشانیاں کتنی کم ہوئیں۔ اور یہ جو شہباز شریف نے 16 ماہ حکومت کی، پہلے تو عمران خان ملک کو مہنگائی کی تباہی دے گیا اور شہباز شریف نے تو اس پر دگنا کام کیا، اور عوام اتنی مہنگائی اور پریشانی میں پھنس گئے ہیں کہ علمان والحفیظ۔ تو اب جب نواز شریف آئیں گے، ابھی شہباز شریف نکلا تھا لاہور میں تو اس کو لوگوں کا سامنا کرنا پڑا، اور لوگوں نے اس کی کچھ سنتے ہیں، کچھ ویڈیو بھی دکھاتے ہیں کہ ان کی درگت بنائی۔ تو نواز شریف جب آئے گا تو میرے خیال میں تو نواز شریف کی پارٹی کی بھی جو ہے شہباز شریف نے یہ 16 سال کی حکومت میں اینٹ بجا دی ہے۔ اب نواز شریف کو بھی بہت جو ہے وہ ادھر عوام کا سامنا کرنا پڑے گا اور عوام کے سوالات کا سامنا کرنا پڑے گا۔ ادھر زرداری کی پیپل پارٹی ہے، وہ بھٹو کی وجہ سے ہی چلتی ہے۔ بھٹو کو پھانسی ہو گئی، پھانسی تو اس کو ایک قتل میں ہوئی تھی، مگر ان لوگوں نے پاکستان میں مصیبت یہ ہے کہ پاکستان کی ساری سیاست جھوٹی پروپیگنڈا پر چلتی ہے۔ پیپل پارٹی نے بھی اب تک جھوٹی پروپیگنڈا پر سیاست چلائی، عمران خان نے بھی جھوٹی سیاست پر پروپیگنڈا چلائی۔ بھٹو کی پھانسی کو ایک ہوا کھڑا کر دیا کہ بھائی اس کو جنرل ضیاء الحق نے جھوٹا کیس کیسا تھا؟ وہ کیس اس کی حکومت میں ہی، بھٹو کی حکومت میں ہی اس پر داخل ہوا تھا، اور وہ ایک آدمی تھا، اس اسمبلی کا ممبر تھا احمد رضا قصوری، اس کا باپ رضا قصوری مر گیا تھا۔ وہ حملہ دراصل اس پر اسمبلی ممبر پر کیا گیا تھا، مگر وہ اس کا باپ مر گیا۔ وہ کیس جو ہے
अहमद रज़ा कसूर ने भुट्टो की हुकूमत में ही उस पर दाखिल किया था। तो भुट्टो की हुकूमत थी तो केस तो नहीं चला, मगर उसके बाद जनरल ज़िया की हुकूमत में चला और उसको फांसी हो गई। तो ये कैसे जनरल ज़िया ने उसको फांसी दी थी? जनरल ज़िया ने उसको कहा था क्या कि तुम अहमद रज़ा कसूर के बाप को कत्ल करो, और वो केस क्या जनरल ज़िया ने दाखिल करवाया था? तो अजीब लोग हैं पाकिस्तान के लोगों की उल्टी खोपड़ी होती है, जो झूठा प्रोपेगेंडा सुनते हैं उसमें आ जाते हैं। और ये इमरान खान ने भी पूरा जो अपना टेन्योर झूठे प्रोपेगेंडे पर चलाया, उसने सब मुखालफिन को झूठा और चोर कहा, मगर अपनी हुकूमत में उसको साबित नहीं कर सकता। उसका मतलब ये नहीं है कि उसके मुखालफिन चोर नहीं थे, करप्ट नहीं थे, करप्ट थे, बहुत बड़े करप्ट थे। पीपल पार्टी और नून लीग के लोगों ने इस मुल्क में बहुत बड़ी करप्शन की है। ये लोग ज़ीरो से पता नहीं करोड़पति, अरबपति, खरबपति बन गए हैं। तो ये ज़ाहिर ज़रूर इन लोगों ने करप्शन की है, मगर इमरान खान उस पर न इनको करप्शन साबित कर सका, न इनको सज़ाएं दिलवा सका। और उल्टा उसने मुल्क ऐसा चलाया कि वहाँ महंगाई में गिरफ्तार हो गए। उतरने के बाद जो उसने मुल्क के ख़िलाफ़ और रियासत के ख़िलाफ़ साजिशें की, और मुल्क और रियासत के ख़िलाफ़ जो जिस तरीके से उसने 9 मई का वाक़ा किया, उसके बाद तो उसकी लुटियाई डूब गई। तो ये पीपल पार्टी वाले भी जो है भुट्टो के उसको शहादत कह के लोगों को बेवकूफ़ बनाकर सियासत करते हैं। पीपल पार्टी के खाते में क्या है, अवाम के लिए उसने क्या किया है? बेनज़ीर बहुत हो गई है। उसके ऊपर भी बहुत सारे करप्शन के इल्ज़ाम थे। बेनज़ीर के सरे महल के अकाउंट निकले थे, और सारी स्विट्ज़रलैंड के अकाउंट निकले थे। सरे महल खरीदा था, दुबई महल बनाया था। तो ये सारी दौलत कहाँ से आई? वो 11 साल इधर उसको सज़ाएँ मिली थी, वो 11 साल मुल्क छोड़कर बाहर जाकर बैठ गई थी, और फिर मुशर्रफ से NRO करके वापस आई। तो जो जरदारी की हुकूमत में इतनी करप्शन हुई है कि उसके रिकॉर्ड टूट गए हैं, और आवाम सारे को पता है कि सिंध में 15 साल की हुकूमत में कितनी करप्शन हुई है। पीपल पार्टी और उसकी पार्टी के जो है आम कारकुन भी करोड़पति बन गए हैं, और सिंध का अशर जो इन्होंने 15 सालों में किया है वो सब लोग जानते हैं। तो सवाल है कि ये जितनी भी पार्टियां हैं, ये सिर्फ अपनी करप्शन के लिए हुकूमत लेती हैं, माल बनाती हैं, और आवाम के लिए इनका कोई प्रोग्राम नहीं है। न आवाम को ये कोई रिलीफ देते हैं, न आवाम के लिए कोई ऐसा प्रोग्राम इनके पास है कि आवाम की जो है मुआशी हालत बेहतर हो। न आवाम को लिए कोई इनके पास वो समाजी प्रोग्राम है, न मुआशी प्रोग्राम है, न अदालती प्रोग्राम है। आवाम अदालतों में धक्के खाते फिरते हैं। तो ये लोग तो ऊपर पैसे कमा कर अपनी खुश ज़िंदगी गुजारते हैं। इन लोगों को क्या पता कि आवाम को कितनी तकलीफ़ें हैं, कितनी मुश्किलें हैं, कितनी परेशानियां हैं। तो अब सवाल ये पैदा होता है कि इस वक्त जो सूरत हाल है, वो अगर इलेक्शन होंगे तो फिर इक़्तिदार किसको मिलेगा? इमरान खान की पार्टी को तो शायद इक़्तिदार दोबारा न मिले, मगर ये पीपल पार्टी और नवाज़ लीग के जो कारनामे हैं वो भी आप सब लोगों के सामने हैं कि उसने कितनी उन्होंने करप्शन की है, कितना माल बनाया है, और आवाम के साथ उनका रवैया क्या रहा है, आवाम के लिए उन लोगों ने क्या किया है। तो सवाल ये पैदा होता है कि अगर इन पार्टियों में से दोबारा कोई पार्टी इक़्तिदार में आती है या पाकिस्तान का इक़्तिदार इनको मिलता है, तो इनसे तो दोबारा कोई अच्छी उम्मीद रखी नहीं जा सकती। इस वक्त आर्मी चीफ आसिम मुनीर साहब अपने दिल में पाकिस्तान का हकीकी दर्द रखते हैं, और उनके 2 इक़दामात से ही बहुत बड़ा फ़र्क पड़ा है। डॉलर के ख़िलाफ़ जो उन्होंने वो पकड़ की, तो उससे डॉलर नीचे आ गया, और बैरूनी लोग जो इधर रहते थे, हकीकत में जिन लोगों ने पाकिस्तान की मईशत का कबाड़ा कर दिया था, स्मगलिंग करते थे डॉलर की, असलह की, मंशियात की, और इधर भी रहकर काले धंधे करते थे, तो उनके ख़िलाफ़ जो उन्होंने ये
ایکشن لیا ہے اور ان کو نکالنے کا الٹیمیٹم دیا ہے، تو اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ عاصم منیر صاحب اس ملک کے لیے کوئی لمبا اچھا پروگرام رکھتے ہیں۔ اور یہ حالیہ ابھی جو سندھ میں اپیکس کی میٹنگ ہوئی تھی تو اس میں بھی عاصم منیر صاحب نے شرکت کی اور حکم دیا ہے کہ کچے میں جو داڑیل رہتے ہیں اور کچے کے جو ڈاکو رہتے ہیں ان کے خلاف سخت ایکشن لیا جائے، اور پکے کے ڈاکو یعنی کہ جو کرپٹ لوگ ہیں ہم ان کے خلاف ایکشن لیں گے۔ تو اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ عاصم منیر صاحب اس ملک میں کوئی اچھائی لانا چاہتے ہیں، تو ہم اس کا فائدہ لے کر عاصم منیر صاحب سے گزارش کرتے ہیں، عرض کرتے ہیں کہ جناب یہ ملک دوبارہ ایسے کرپٹ لوگوں کے حوالے نہ کیا جائے، کم از کم 2 سال جو ہے وہ عبوری حکومت کو چلایا جائے، اور ان 2 سالوں میں ان سب لوگوں کے خلاف یہ جو کرپٹ سیاستدان ہیں ان کے کیس بنائے جائیں، ان کی چھان بین کی جائے، انہوں نے جو دولت کٹھی کی ہے ان کو دولت ان کی ضبط کی جائے اور ان کو سیاست سے نااہل بنایا جائے، ورنہ اس ملک میں کوئی بھی اچھائی نہیں آئے گی۔ گھوم پھر کر یہی لوگ دوسری پارٹیوں میں جا کر حکومت کرتے ہیں، پارٹیاں بدلتے رہتے ہیں، مگر ان کا چلن یہی ہوتا ہے۔ تو عاصم منیر صاحب اگر تہ دل سے اور سچے دل سے پاکستان کو سدھارنا چاہتے ہیں، پاکستان کی اچھائی چاہتے ہیں، تو کم از کم 2 سال کے لیے الیکشن کو پوسٹ پون کیا جائے اور 2 سالوں میں ان سب کرپٹ لوگوں کی پکڑ کی جائے، ان کی چھان بین کی جائے، ان کی ملکیتیں ضبط کی جائیں اور ان کو نااہل کر دیا جائے، اور اقتدار اور کا جو ہے وہ نظام، اس کو جو یہ پارلیمنٹری نظام ہے یہ ایک بہت بڑا بلیک میلنگ کا نظام ہے۔ اس میں جتنے بھی لوگ آتے ہیں اسمبلی ممبر، وہ صرف بلیک میلنگ کر کے پیسے بناتے ہیں۔ تو اس پارلیمنٹری نظام کی جگہ اصلی صحیح جمہوریت نیچے تک لائی جائے اور ان پارلیمنٹ سے اسمبلیوں سے اختیارات لے کر ان کی حکمرانی ختم کر کے نیچے تعلقی سطح تک اختیارات لائے جائیں اور تعلقی سطح تک حکومتی بنائے جائے اور عوامی چنے ہوئے نمائندے حکومت میں ہوں، تاکہ ان بڑے لوگوں کی، ان سرمایہ داروں کی اور ان نامنہاد خاندانی اور موروثی سیاستدانوں کی سیاست اس ملک میں ختم ہو، ورنہ اس ملک کی حالت کبھی بھی سدھرے گی نہیں۔ ہر 5 سال کے بعد یا ہر 3 سال کے بعد اگر الیکشن ہوں گے تو یہی لوگ کبھی ایک پارٹی کبھی دوسری پارٹی آ کر اقتدار پر کرسی پر بیٹھ جائیں گے اور عوام کو کوئی ریلیف نہیں ملے گا۔ تو جناب عاصم منیر صاحب، ہم آپ سے بار بار گزارش کرتے ہیں کہ آپ کے دل میں لگتا ہے بہت ہی اس ملک کا درد ہے، عوام کا درد ہے، تو آپ ایسے اقدامات اٹھائیں کہ ان کرپٹ لوگوں کو دوبارہ جو ہے اقتدار نہیں ملے گی۔ بڑی مہربانی۔ ہمارا عوامی پاکستان چینل آپ کو سچ باتیں بتاتا رہتا ہے، اگر کسی کو برا لگے بھی ہمیں کوئی پرواہ نہیں، ہم سچ بولتے رہیں گے، اور اگر آپ کو اچھی لگتی ہیں تو ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کریں اور جو ہے ویڈیو کو بھی لائک کریں۔ ہم آپ آگے چل کر ایک عوامی پارٹی بنانا چاہتے ہیں اور ان سب کرپٹ لوگوں کا اور سب موروثی اور یہ خاندانی حکمرانوں کا مقابلہ کرنا چاہتے ہیں عوام کی طاقت سے، غریب عوام کی مدد سے، عام عوام کی مدد سے، تاکہ اس ملک میں حقیقی عوامی جمہوریت قائم ہو۔ مہربانی، خدا حافظ۔ اللہ آپ کو خوش رکھے، اللہ حافظ منیر صاحب کو کامیابی عطا دے۔ لانگ لیو پاکستان، پاکستان زندہ باد، عوامی پاکستان زندہ باد۔ شکریہ۔